अपना सबसे बड़ा दुश्मन बना हूँ। अपनी गलतियां मान ली, खुद को गलत समझ लिया, फिर तो तौबा का ख्याल आएगा ना, फिर तो खुद को बदलने का ख्याल आएगा। और ये चीज तो बड़ी मुश्किल है ना। हालांकि अल्लाह के बंदे, खुद को बदलना बहुत आसान है, लोगों को बदलना मुश्किल है। क्या है, तुमने अपने अंदर एक इरादा करना है कि अल्लाह थक चुका हूँ, हार चुका हूँ, टूट चुका हूँ, बिखर चुका हूँ, नहीं समझ आई, वल्लाह कुछ नहीं समझ आ रही कि मैं क्या करूँ। सुबह आँख खोलने से लेके रात को आँख बंद करने तक मेरी जिंदगी मेरे हाथों से, मेरे अमाल से जाया होती चली जा रही है। मैं अपना सबसे बड़ा दुश्मन बना हूँ। अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह मुझे ठीक कर दे। अल्लाह जिन चीजों की वजह से मेरी जिंदगी बर्बाद हो रही है, आज के बाद मैं नहीं करूँगा, बस आप ठीक हो गए। कौन सी बड़ी रॉकेट साइंस है इसमें। तो जहाँ तुम कमजोर फील करो वहाँ अपने रब को पुकार, वो आएगा, डेफिनेटली आएगा। रब है वो, बेनियाज है वो। तुम्हारे गुनाहों ने उसकी रहमत को कोई ठेस नहीं पहुंचाया। तुम्हारे गुनाहों की वजह से अल्लाह की ज़ात डिस्टर्ब नहीं हुई। डोंट वरी, अल्लाह तुमसे बदला नहीं लेगा। तुम्हारे गुनाहों ने तो तुम्हें ही बदनाम किया, तुम्हें ही जलील किया, तुम्हें ही हर्ट किया, तुम्हें ही नुकसान पहुंचाया। अल्लाह का कुछ नहीं बिगड़ा। लिहाजा इसी सोच के साथ उस बेनियाज ज़ात को पुकारते रहा करो। अल्लाह की बगावतों में हम इतने आगे निकल गए हैं कि दिलों की जो कंडीशन है वो पत्थरों से भी ज़्यादा सख्त हो चुकी है। दुनिया और इसमें मौजूद वो सो कॉल्ड कामयाबियों के पीछे भाग भाग कर हमने अपने आप को इस दुनिया की आदत डलवा दी है। हमारा दिल दुनिया से मुतासिर हो चुका है। दुनिया का नफा, नुकसान, मोहब्बत, नफरत, सही गलत सब कुछ समझ आता है। अच्छी बात है, आना चाहिए, शऊर का एक हिस्सा है। लेकिन गलती हमारी ये है, जुर्म हमारा ये है कि हमने आखिरत को वो वैल्यूज नहीं दी जो कि देनी चाहिए थी। आखिरत को उतना इम्पोर्टेंट नहीं समझा जितना कि समझना चाहिए था। एक अदना से फकीर से लेकर बड़े बड़े बादशाहों की ये भाग दौड़ के उसे दुनिया मिले। फकीर भी थक जाता है, बादशाह भी थक जाते हैं, लेकिन दुनिया उनको उतनी ही मिलती है जितनी के उनके नसीबों में होती है। तो पता नहीं कौन से अमाल है आप लोगों के। शायद आप लोग रातों को उठ उठ कर ना अल्लाह के सामने रोने वाले लोगों, या फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने खड़े होकर अपनी जिंदगी के हाल सुनाने वाले लोगों, ये दुनिया के सताए हुए लोगों। दुनिया में तुम लोगों का दिल ही नहीं लग रहा, लेकिन जब अल्लाह के सामने जाते हो तो तुम लोगों को ये दुनिया जन्नत लगना शुरू हो जाती है। दिल फूल जाते हैं तुम लोगों के, सीना रोशन हो जाता है। नेक लोग हो यार। हाँ, वो अलग बात है कि आज तक जिसने भी आपको देखा उसने आपको टोंट किया, बड़े बड़े फलसफे झाड़े, लेकिन समझा कोई ना। हर किसी ने उंगली उठाई आप पर कि तुम ऐसे हो, तुम वैसे हो, तुमसे ये हो रहा है, तुमसे वो हो रहा है, लेकिन किसी ने आपको अपने गले से लगाकर ये नहीं कहा कि यार तू जैसा भी है भाई है मेरा, तू जैसी भी है बहन है मेरी, है ना। अब ये लोगों की गलती है कि उसने तुम्हें समझा नहीं। तुम जिस मोहब्बत के लायक थे, इज्जत के लायक थे, अपनायत के लायक थे, वो इज्जत नहीं दी गई, वो मोहब्बत तुमसे नहीं की गई, वो अपनायत नहीं दी गई तुम्हें, जिसकी वजह से तुम्हें अपना आप खोखला खोखला सा लग रहा, अकेला अकेला सा लग रहा। जो भी आता है तुम्हारी लाइफ में बस उंगलियां उठाता है, टोंट करके चला जाता है। तुम्हारे अखलाक अच्छे नहीं है, तुम अल्लाह से दूर हो, तुम ये करते हो, तुम वो करते हो। अब लोगों को क्या पता कि मेरा भाई इस वीडियो को सुनने के बाद तौबा भी करने वाला है, नमाज भी पढ़ने वाला है, और मेरी बहन भी सारी फजूल काम छोड़ने वाली है। जो दुआएं अल्लाह ताला कबूल नहीं करता ना, आपको लग रहा होता है कि अगर ये मिल गई या अगर ये दुआ कबूल हो गई तो मेरी दुनिया बन जाएगी, लेकिन एक्चुअली में उन दुआओं की कबूलियत की बात हो सकता है आप किसी आजमाइश के हवाले हो जाए। आप 10-20 दिन तक तो फायदा उठाएं, लेकिन 10-20 दिनों के बाद सर पकड़ के बैठ जाए और अपने मुंह से ये कहें कि काश मैं ये दुआ न करता। अब जैसे कि बहुत सारी लड़कियां, बहुत सारे लड़के अल्लाह के सामने बैठकर एक दूसरे को मांग रहे होते हैं। जब उनकी शादियां होती है, 1 महीने 2 महीने के बाद जब उनकी लड़ाइयाँ शुरू होती है, जब एक दूसरे की इज्जत की धज्जियां उड़ाना शुरू करते हैं, तो क्या ये नहीं कहते कि काश मैं तुमसे शादी ना करती, काश मैं तुम पे भरोसा ना करती। पहले तो पागलों की तरह रोते रोते अल्लाह से दुआएं कर रही थी या कर रहा था कि अल्लाह मुझे वो दे दे, वो दे दे। भाड़ में जाए वो दुनिया जो तुम्हारे हया के पीछे, भाड़ में जाए वो मोहब्बत जिसका मकसद तुम्हारे जिस्म से कपड़े उतारना है, भाड़ में जाए वो वादे, वो कस्में जिन्हें लोग अपना हथियार बनाकर तुम पर चलाएंगे और तुम्हें उलझनों के और बेचैनियों के हवाले करेंगे। अपने आप को उन लोगों में शामिल नहीं करना जो कल इज्जतों के और हया के जनाजे निकालेंगे, एक दूसरे की मीठी मीठी बातों में आकर बहुत गंदे फैसले करेंगे। ये जिस्मों के शौकीन अपना शौक पूरा करने के लिए एक दूसरे को बेवकूफ बनाएंगे। आपने अपनी हया का सौदा नहीं करना, आपने शरीयत का मजाक नहीं बनाना। एक गिफ्ट, 2-4 मीठी बातों की वजह से अपनी हया के सौदे नहीं करने। हमने मरना है, मरने के बाद कोई मोहब्बत साथ नहीं जाती, कोई दौलत साथ नहीं जाती, किसी के किए गए वादे और उठाई गई कस्में हमें कोई फायदा नहीं दे सकते। मरने के बाद हम अकेले, हर तरह से अकेले। तो दुनिया के हवाले खुद को ना करो,
نہیں چاہیے ہمیں محبت ہے، ہمیں صرف اللہ چاہیے، کوئی نہیں ہے تمہارا اللہ کے علاوہ۔ تو پلیز اپنے حیا کے سودے مت کیجیے گا، اپنے آپ کو بچا کے رکھیے گا ان لذتوں سے جن کے مل جانے کے بعد انسان بے چینی اور بہت ساری الجھنوں کا شکار ہو جاتا ہے۔ آپ نے اپنی عزتوں پر، اپنی حیا پر پہرے دینے ہیں۔ آج کل ہم گناہ کرنا چاہتے ہیں لیکن ہم اس لیے گناہ نہیں کرتے کیونکہ ہمیں موقع نہیں ملتا۔ حالانکہ جو اللہ والے ہوتے ہیں نا، وہ اس لیے گناہ نہیں کرتے کہ یار اللہ ناراض ہو جائے گا۔ ہم جو گناہوں سے بچ رہے ہیں نا، وہ اس لیے بچ رہے ہیں کیونکہ ہمیں گناہ کرنے کا موقع نہیں مل رہا۔ شکر کرو اللہ کا، بہت کم ہوتا ہے کہ انسان کو گناہ کا موقع ملے اور موقع ہونے کے باوجود وہ اللہ کے خوف سے گناہوں سے پیچھے ہو جائے۔ اصل ایمان بھی یہی ہے کہ آپ کے پاس گناہ کرنے کا موقع ہے، آپ کے پاس اپنی خواہش، اپنی لذت کو پورا کرنے کا موقع ہے، کوئی نہیں ہے، لیکن آپ کو اللہ کا ڈر گناہوں کے قریب جانے سے روک دیتا ہے۔ اب اللہ کے لیے گناہوں سے پیچھے ہو جاتے ہو، تو یہ عمل اللہ کو اتنا محبوب ہے، اتنا محبوب ہے کہ اللہ خود ایسے انسان سے، ایسے لڑکے سے، ایسی لڑکی سے محبت کرنا شروع ہو جائے۔ پہلے جو بھی کیا تم نے چھوڑو، اس کی ٹینشن نہ لو، سب کچھ بھول بھلا کے اللہ کے سامنے کھڑے ہو جا، محبت کا قیام کرو، عاجزی کا رکوع کرو اور امید کی کیفیتوں سے اللہ کو سجدے کرو، اور 2 رکعت نفل پڑھنے کے بعد اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھاؤ، جھولی پھیلاؤ، جتنا گر سکتے ہو، جتنا بچ سکتے ہو بچ جاؤ اللہ کے سامنے، جتنی عاجزی ہے تمہارے اندر ساری اللہ کے سامنے رکھ دو، اور اللہ سے کہو کہ اللہ بہت بڑے بڑے گناہ لے کر آیا ہوں، اے اللہ بہت بڑی بڑی بغاوتیں لے کر آیا ہوں، جانے انجانے میں نے ہر وہ چیز کی جس سے تو نے منع کیا، کچھ لوگوں نے کروائی، کچھ اپنی مرضی سے کی، اللہ یہ چھپن چھپائی کی زندگی مجھ سے مزید نہیں جی جا رہی، میں اب تیرے سے جڑنا چاہتا ہوں۔ اور چھوٹی چیزوں پر اپنے رب کو کھو دیتے ہیں یار، اور رب کو کھونے کے بعد میں کہاں خود سے مل سکتا ہوں، رب کو بھولنے کے بعد میں کہاں خود کو یاد رکھ سکتا ہوں، جو اتنی بڑی حقیقت ہے۔ اگر میں اسے اگنور کر رہا ہوں، اسے اپنی لائف سے مائنس کر رہا ہوں، تو خود کا بھی نہیں ہو سکتا، تو اپنے لیے کبھی اچھے فیصلے نہیں کر سکتا۔ خوش رہنے کے لیے، کامیاب ہونے کے لیے، مضبوط بننے کے لیے، دنیا کو للکارنے کے لیے، دنیا سے مقابلہ کرنے کے لیے تجھے کسی کی ضرورت ہے بھائی، تو نہیں کر سکتا، تیرے دوستوں سے، تیرے لشکروں سے نہیں ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا، اللہ کو ساتھ لینا ہوگا۔ یہ میں اور تم جو در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں نا، اور یہ جو سہارے ڈھونڈنے نکلے ہیں، تھک جائیں گے، تھک ہار کر لوٹ آئیں گے۔ نفسا نفسی کا دور ہے بھائی، جیسے تو اپنا سوچتا ہے ویسے ہر بندہ اپنا سوچ رہا ہے، تو اللہ کے بغیر اپنی زندگی نہیں گزارو۔ اللہ سے نیک ہم سفر کی دعائیں ضرور کرنی چاہیے، لیکن اللہ رب العزت کو راضی کرنے کے لیے آپ کو کسی اپوزٹ جینڈر کی ضرورت نہیں ہے، نیڈ نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے کوئی ریکوائرمنٹ نہیں رکھی کہ کوئی لڑکی تب تک مجھے حاصل نہیں کر سکتی جب تک اس کے ساتھ کوئی نیک لڑکا نہ جڑ جائے، یا کوئی لڑکا تب تک مجھ تک نہیں پہنچ سکتا جب تک اس کے ساتھ کوئی عالمہ یا کوئی مبلغہ نہ جڑ جائے۔ شیطان نے نہ کسی عالم کو چھوڑنا ہے، شیطان نے نہ کسی مبلغ کو چھوڑنا ہے، اور شیطان نے نہ کسی عام انسان کو چھوڑنا ہے۔ تو جو نیک لوگ ہوتے ہیں نا، جو اللہ کی دین کا کام کر رہے ہوتے ہیں یا اللہ کی عبادتوں میں مصروف ہوتے ہیں، ان کے دلوں میں بھی شیطان ایسی ڈیزائرز پیدا کرنے کی کوششیں کر رہا ہوتا ہے۔ دینداروں کو دینداروں کے خواب دکھانا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو ہمارے سامنے جب بھی کوئی ایسا بندہ آتا ہے نا جو بالکل ہماری سوچ پر پراپر اتر رہا ہو، جو ہماری ایکسپیکٹیشنز پر ظاہری اعتبار سے پورا اترتا ہو، تو آنکھوں کے سامنے جب بھی کوئی ایسا شخص آئے گا تو ہم فوراً اٹریکٹ ہو جائیں گے۔ تو جب بھی آپ کسی موٹیویشنل اسپیکر کو سنیں یا پھر ایسے لوگوں کو سنیں جو اللہ اور اس کے رسول کی باتیں آپ تک پہنچا رہے ہو، تو آپ پر یہ فرض ہوتا ہے کہ اس کی باتوں کو پک کریں اور اپنی زندگی کو فوراً سے چینج کریں، نہ کہ یہ سوچنا کہ اگر یہ بندہ میری زندگی میں آ گیا یا یہ بندی میری زندگی میں آ گئی تو میری زندگی کو 4 چاند لگ جائیں گے، کیونکہ آپ کو کسی کی تنہائی کا بالکل علم نہیں ہے۔ جب بھی ہم ایک دوسرے کے سامنے آئیں گے، ہم اپنا اصل روپ چھپا کر آئیں گے۔ ہم میں سے کوئی بھی شخص اپنی انٹروڈکشن میں اپنے گناہ، اپنی کمزوریاں یا اپنے عیب ریویل نہیں کرتا، لہٰذا ہمیشہ اپنے مقصد پر نظر رکھیں۔ ڈسٹریکٹ ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے آپ کو۔ شیطان آپ کو ہر اس لمحے گمراہ کرے گا جس لمحے آپ خود اسے موقع پرووائڈ کریں گے۔ محتاط رہا کریں۔ تمہیں پتہ بھی ہے کہ بد نظری تمہارے دل کے اندر کتنی بڑی بے سکونی کریٹ کرتی ہے؟ تمہیں پتہ بھی ہے کہ یہ غلط چیزوں کو دیکھنے سے تمہاری روحانیت کتنی ڈسٹرب ہوتی ہے، تمہاری مینٹل ہیلتھ کتنی زیادہ افیکٹ ہوتی ہے؟ تم لوگوں میں رہتے ہوئے گمسم ہو جاتے ہو، تمہارا لوگوں میں بیٹھنے کا دل نہیں کرتا، تم انٹروورٹ ہو جاتے ہو۔ یہ گناہ، یہ نافرمانیاں، یہ بے حیائیاں، ان کو کرنے کے بعد انسان اپنے آپ کو بھول جاتا ہے۔